उर्दू से अरबिक सीखने के लिए जावेद अहमद टॉक्स को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकॉन को भी दबा दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ बिल्कुल खैर व आफियत से होंगे। आज की जो हमारी वीडियो है उसका टॉपिक है कुल्लू। कुल्लू से रिलेटेड, ठीक है। कुल्लू जैसे इसका मतलब होता है हर, सारे या सब या सारी, कुछ इससे ऐसे इस तरह से इसके मायने होते हैं। और इंग्लिश में जिसको कहते हैं ऑल या एवरी। तो ठीक है, इस वीडियो में कुल्लू के अल्फाज के साथ कुछ ऐसे जुमले बनाएंगे कि जिनके अंदर कुछ ऐसे अल्फाज भी होंगे जो आपको मतलब उनके मायने आप जान के आप बहुत खुश होंगे इंशाल्लाह। तो वीडियो पूरी देखिएगा, वीडियो बहुत ही अच्छी होने वाली है, बहुत ही इंटरेस्टेड होने वाली है हमेशा की तरह। तो वीडियो को शुरू करते हैं। हर एक, कुल्लु वाहिद, कुल्लु वाहिद यानी हर एक। इंग्लिश में कहें तो एवरीवन। हर शख्स, हर शख्स कहते हैं कुल्लु शख्स। शख्स जो है अरबिक में जिसको शख्स कहते हैं, उर्दू में भी उसको शख्स कहते हैं। शख्स जो है अरबी का लफ्ज़ है, ये उर्दू में गया हुआ है। कुल्लु शख्स यानी हर शख्स। इंग्लिश में कहेंगे एवरी पर्सन। सारे लोग, कुल्लु नफ़र। नफ़रात भी कह सकते हैं, नफ़रात नफ़र की जमा होती है, नफ़र एक को कहते हैं कुल्लु नफ़र यानी सारे आदमी या सारे। नफ़रात भी सारे लोग, नफ़रात या नफ़र कुछ भी बोल सकते हैं। सारे लोग, कुल्लु नफ़र। और इंग्लिश में कहेंगे ऑल पीपल। तो आप सबसे यही गुजारिश है, जैसे पहले भी गुजारिश करते थे, प्लीज़ वीडियो को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के ऊपर ऐसी बहुत ही मज़े की वीडियोस पड़ी हुई हैं, आपका इंतज़ार कर रही हैं, आप जाके देख सकते हैं। सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको ऐसी वीडियोस मिलती रहें। तो चैनल को तो वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। हर चीज़, जैसे हर चीज़ें उठा रहे हैं, हर चीज़, कुल्ल शै। आपने बहुत सारे यहाँ पे जो स्टोर होते हैं वहाँ पे भी लिखा होगा, देखा होगा कुल्ल शै। कुल्ल शै का मतलब होता है हर चीज़। कुल्ल शै खम्स रियाल, कुल्ल शै रियालेन, ऐसे यानी वहाँ पे लिखा होता है कुल्ल शै, हर चीज़, एवरीथिंग। हर दफ़ा, कुल्ल मर्रा, कुल्ल मर्रा, हर दफ़ा। एवरी टाइम। सारी दुकानें, ठीक है। अब सारी को भी कुल्लू में इस्तेमाल करते हैं। सारी दुकानें कैसे कहेंगे? कुल्लु महल्लात। महल होता है एक दुकान को कहते हैं, पिछली वीडियोस में मैं बता चुका हूँ। महल्लात दुकानों की जमा यानी सारी दुकानें। कुल्लु महल्लात, सारी दुकानें, ऑल शॉप्स। सारे दफातर, दफ्तर की जमा दफातर, ठीक है। कुल्लु मकातब, मकतब की जमा मकातब। मकतब एक ऑफिस को कहते हैं, मकातब ज़्यादा ऑफिस, ठीक है। कुल्लु मकातब, ऑल ऑफिसेस। सारी तनख्वाह, कुल्लु रातिब, कुल्लु रातिब यानी सारी तनख्वाह। इंग्लिश में कहेंगे ऑल सैलरी। सारी गाड़ियाँ जैसे आपको नज़र आ रही हैं, आपने कहना है कुल्लु सयारात। सयारा यानी कार, सयारात कार की जमा, सयारात, कुल्लु सयारात। ऑल कार्स, सारी सब्जियाँ, इसको कहते हैं कुल्लु खुदार। खुदार सब्ज़ी को कहते हैं, खुदार सब्जियों को भी कहते हैं। कुल्लु जब लग गया तो खुदारात कहने की ज़रूरत नहीं। कुल्लु खुदार यानी सारी सब्जियाँ या सारी सब्ज़ी या सारी सब्जियाँ। ऑल वेजिटेबल, सारा वक्त। कुल्लु वक्त, कुल्लु वक्त, सारा वक्त। अंतज़िय कुल्लु वक्त यानी तुमने सारा टाइम ज़ाया कर दिया, ऑल टाइम। सारे पैसे, कुल्लु मबलग। मबलग कहते हैं पैसों को, फलूस भी कहते हैं, मबलग भी कहते हैं। कुल्लु मबलग अमाउंट को भी कहते हैं या पैसों को कहते हैं मबलग, ठीक है। कुल्लु मबलग, इंग्लिश में ऑल मनी। सारे पेपर, पेपर को कहते हैं वराक, वर्गा यानी पेपर, वराक उसकी जमा, कुल्लु वराक यानी सारे पेपर। और इंग्लिश में कहते हैं ऑल पेपर या डॉक्यूमेंट्स। यहाँ पे
اگر کسی نے کہنا جیب کل وراک، یعنی وہ مانگ رہا ہے تمہارے سارے ڈاکومنٹس لے آؤ، جی وراگک یعنی تم اپنے پیپر لے آؤ، یا وراک اپنے پیپر، وراگک تمہارے پیپر، تم اپنے پیپر لے آؤ، ٹھیک ہے. وراک ڈاکومنٹس کو بھی کہتے ہیں. ایسے اس کا مطلب جو لفظی مطلب ہے وہ ہے پیپر، ورگا پیپر، وراک یعنی پیپر کی جمع. سارے لڑکے، نوجوان سارے نوجوان یا سارے لڑکے اس کو کہتے ہیں کل شباب. شباب کہتے ہیں نوجوانوں کو، لڑکوں کو، ٹھیک ہے. شباب، کل شباب. آل گائز یا آل ایڈلٹس جو ہوتے ہیں لڑکے ہوتے ہیں، ان کو آتے ہیں شباب میں. ساری لڑکیاں، کل بنات ساری لڑکیاں. انگلش میں کہیں گے آل گرلز. ساری عورتیں، کل حریم. حریم عورتوں کو نساء بھی کہتے ہیں، مراد بھی کہتے ہیں، بہت سارے نام ہیں عورتوں کے، لیکن یہاں پہ حریم کا لفظ میں نے اس لیے لگایا کہ لوکل میں یہاں سعودیہ میں اس کو بولتے ہیں حرمہ. اگر میں آ کے نیکسٹ سلائیڈ میں اس کو میں آپ کو ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں. آل وومنس یعنی کل حریم. سارے مرد کہتے ہیں کل رجال یعنی سارے مرد. اور انگلش میں کہیں گے آل مین. عورت، ٹھیک ہے. عورت یا تقدس. حرمہ کا مطلب اصل میں میننگ جو ہے، لفظی جو اس کا میننگ ہے وہ ہے تقدس. جیسے حرم سے نکلا ہے، مقدس جگہ ہے، تقدس. حرم سے حرمہ یعنی تقدس. دیکھیں یہاں پہ حرمہ کو عورت کو کتنا درجہ دیا جاتا ہے، سبحان اللہ. عورت کو بہت درجہ دیتے ہیں. حرمہ یعنی تقدس ہوتی ہے عورت، مقدس ہوتی ہے، مقدس کی جگہ ہے، تقدس کی جگہ ہے عورت. اس کو یہاں پہ کہا جاتا ہے، سعودیہ میں کہا جاتا ہے حرمہ. اور انگلش میں کہتے ہیں وومن. تو سب ٹھیک ہے کہنا ہے تو کہنا ہے کل تمام. سب ٹھیک ہے پوچھنا ہے، یا اگر آپ کو کہہ رہا ہے کل تمام، آپ نے کہنا نعم الحمدللہ کل تمام. یا اگر آپ نے کسی سے پوچھنا ہے کہ سب ٹھیک ہے کل تمام، یہ دونوں کنڈیشن میں یہ لفظ سیم ہی بولا جاتا ہے، کل تمام. یا وہ پوچھ رہا ہے کل تمام، نعم کل تمام الحمدللہ. سب ٹھیک ہے کل تمام. اور انگلش میں کہیں گے آل رائٹ. ہر شخص کے لیے. ابھی جو ہے یہ تھوڑا سا میں آپ کو بتا رہا ہوں، اگلی ویڈیو میں ہم جو کلو ہے اس سے پہلے لام کیسے لگانا ہے، اس کے اور زیادہ بڑے انشاءاللہ جملے بنائیں گے. ابھی جسٹ تھوڑا سا میں نے آپ کو انٹروڈکشن دیا ہے تھوڑا سا اس ویڈیو کے اندر. آگے ہم کلو کے ساتھ لکلو کے لیے ہم اس کو کیسے اور استعمال کر سکتے ہیں انشاءاللہ بتائیں گے. ہر شخص کے لیے لکل شخص. اور انگلش میں کہتے ہیں فار ایچ پرسن. تمام ناظرین کے لیے جو دیکھ رہے ہیں مجھے، ناظرین گرامی کے لیے جو مجھے دیکھ رہے ہیں، تمام ناظرین کے لیے کیا کہیں گے عربک میں؟ لکل مشاہدین. مشاہدہ جیسے ہم کہتے ہیں نا، ہم مشاہدہ کرتے ہیں، اردو میں لفظ ہے مشاہدہ کرنا، ٹھیک ہے، کسی چیز کو دیکھنا، غور کرنا، مشاہدہ کرنا. یہ لفظ بھی عربی سے ہی اردو میں گیا ہوا. لکل مشاہدین تمام دیکھنے والوں کو، ٹھیک ہے. لکل مشاہدین تمام ناظرین کو یا تمام دیکھنے والے کو. فار آل ویورز ضروری ہے آپ سب کے لیے کہ سب دیکھنے والے کو ضروری ہے کہ آپ میرے چینل کو آپ جلدی سے سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ویڈیو اینڈ ہونے والی ہے. تو ویڈیو ختم کرنے سے پہلے میری آج کی جو نصیحت ہے وہ یہ ہے کہ بڑی منزلوں کے جو مسافر ہوتے ہیں، نہ وہ چھوٹا سوچتے ہیں، نہ وہ چھوٹے جھگڑوں میں پڑھ کر اپنا ٹائم ضائع کرتے ہیں، بلکہ لگاتار منزل کی طرف جو ہے بڑھتے رہتے ہیں، اور ایک دن وہ اپنی منزل پہ پہنچ جاتے ہیں. اسی طرح انشاءاللہ آپ بھی ہمیں سپورٹ کرتے رہیے تاکہ ہم بھی اپنی منزل پہ پہنچ جائیں. آپ لوگوں کی سپورٹ درکار ہے. تو انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں ایک نئے اور ایک اچھے سے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.